मुसलमानों ता चिकला अल्लाह ताला जल्ल जलालहु अम्मा नवालुहु दल मांज़ हुकुम वर को उस मसला रला मकबूब से तक में लो बदी की दुआ को आलदी यो कवलदारे शे अवल इब्तिदा के किबला दा मुसलमानानो दा मस्जिद हराम हो बैतुल्लाह वा बिया पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मक्के मुकर्रमेना मदीने मुनव्वरे ता हिजरत कवलो और 12 रबीउल अव्वल सन 1 हिजरी ता कुबा ता उरा से दलो नो पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ता हुक्म मिलाव शो कि ओस मस्जिद अक्सा तरफ तकड़ा बैतुल मुकद्दस तरफ तकड़ा तो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल सन 1 हिजरी ना 15 रजब सन 2 हिजरी पोरे बैतुल मुकद्दस तरफ तलमूज कवलो यो रजी पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये कबीले ख्वाता करे ले हाल तमास बखिल मुज कभी मस बखिल बोला कातल मुझे ओकड़ो अल्लाह ताला जल्ल शानु तरफ ना पदी मस्जिद बनु सालिम के हुक्म राउले गोलो चाहे पैगंबरा तो मखवाड़ वकीले बैतुल्लाह तरफ का पल मांजे के दाना पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मखवाड़ होलो मलगुरो हम मखवाड़ सरावाड़ होलो नो पारस ब्यास्ते और द्रे उरजे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुसलसल मदीने मुनव्वरे के किबले बजाय बैतुल्लाह बजाय बांगे बैतुल मुकद्दस तरफ तलमूज करे ले दाद मुसलमानानु अवलाने किबला जका बदल कीगी जरा हजरत वाली जे पैगंबर अलैहिस्सलाम मक्की दौर के हो जे सोनल मूज करे ले दाय हम बैतुल मुकद्दस तरफ करे ले खुदा से अंदाज में इख्तियार होलो जे चूके दे मक्के मुकर्रमे पर शिमाल तरफ बांगे बैतुल मुकद्दस हो और पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम रुकन यमानी और हजर अस्वद पमेस के दे दीवार के उधर जुनूब से ता मक्का शिमाल से तवाड़ होलो और पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मूज कवलो मेस के किबला बैतुल्लाह हम रागला और बैतुल मुकद्दस पर हम रागे बड़ो दबे पर वक्त बांगे मूज कवलो जाता सही मालूमात व नशवल हो जेकरा पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम हिजरत को मदीने मुनव्वरे दलालो बिया मदीना दा से यो जायरे चे जुनूब साइड ते मक्का मुकर्रमा दा शिमाल से ते बैतुल मुकद्दस ते उस हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बैतुल्लाह तरफ का मक्कवी बैतुल मुकद्दस तशा औरी का बैतुल मुकद्दस का मक्कवी बैतुल्लाह तशा औरी दा पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मक्की हुकुम मुताबिक बैतुल मुकद्दस तमक शुरू करलो खुदा यो स्मारत म्याशते दे वरज वापस अल्लाह तबारक व तआला तरफ हुकुम रागे जे बस तासो दा पारा माल टोलना बेहतरीन किबला तजवीज का बैतुल्लाह तब रिमा अजीजानो जे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सफर इब्तिदा दा इसरा वल जुम्मात का शवेले मस्जिद हराम ना इंतहाई जुम्मात शवेले मस्जिद अक्सा ब्याशे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस मिअराज तखीरी और लिफ्ट बजरिए से रखीरी नूरानी लिफ्ट नो मस्जिद अक्सा ना ब्या जुम्मात का इब्तिदा की और ब्याशे अल्लाह तबारक व तआला सरा खबर अतई और दीदार उशो और ब्या वापस की ज़ला रिवायात ना मालूमी की चदर ते हां ब्या द्वारा का तलमूज करे और ब्या मस्जिद अक्सा ना बस ब्या मस्जिद हराम तरा करे दिमा अजीजानो दिसरा मुंगा डीरा रोया मखना तारीखी वाबस्तगी दा किबला अवल दा मुसलमानानो चेकरा हम मुसलमानानो फतह करेला मुसलमानानो इंतहाई एहतराम से वोट कतली उलमा खुद गवाही चे सोख मुर्दन न की एहतराम ने की जनानो को ख्याल उसाते बच्चा नो ख्याल उसाते बुढ़ागा नो ख्याल उसाते दे इबादत गुजार को ख्याल उसाते वो इस्राएली मीडिया पकुम से बांधी दी दा उलमा खबर पकुम तरफ ता बोलवी सय्यदुल कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुकुम हम दादे चे जंगी माहौल के बहुम ददी सिदुल ख्याल साते दिमा अजीजानो तो कयो आलिम दा अंदाज के वो चे ख्याल साते बियादत बटन ले बांधे हम इस्राएलो झंडा वर के फुदलशी अफसोस दे क़यामत को रेबा ददी तपोस ता सुना की चे ओले गलत तशरीह ता सुकावे चे जो आलिम दीन इस्लामी हासरा दैवी मसले तशरीह की ते ओले गलत कवे दा बैतुल मुकद्दस दे शकरा हजरत अबू उबैदा इब्न जर्राह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दा फतह कवी नो याद उसाते संगे बैतुल्लाह शरीफ मक्के मुकर्रमे एहतराम ये करे देखे दिशा विना न तो करे अबू उबैदा इब्न जर्राह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पूरा तकरीबन युवा मुहासरा उकड़ा और तो वही दोना पोरे बा दास तजदर धमना नशम सोना पोरे तासो सुलह ता गाड़ा नबी के सुलह ता गाड़ा के खुदला सन 15 हिजरी ता मुसलमानों फतह करा युवा तस्वीर न लपके तो शवे युवा ता सपरक न ले मेरा शवे युवा जनाना यो बूढ़ा यो इबादत गुजारता तकलीफ न ले वर करे शवे और 583 हिजरी के चकला सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमहुल्लाह ताला कब्जा का वाला और फतह आखिश करा और फतह अल्लाह पाक जल्ल शानु वर का वाला वो हम मुहासरा उकड़ा वेल कि तमाम मुसलमानों सरा बच शवे पदे के सहयूनियानो मुसलमानन दोनों शहीदान करी और दास लिबियानो शहीदान करी जे 5000 न ज्यादा कसाने शहीदान करी सलीबियानो और दोनों ज्यादा विले मस्जिद अक्सा के तोय करेवा जे दोय वाल असूला लंबो पके वहला दोनों अंदाज के मुसलमान विला तोय शवेदा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमहुल्लाह ताला गला फतह कवी और अल्लाह पाक जल्ल फतह और नसीबरी मुहासरा करेला दनन दाखिले गिनो मास रसूल होके वसूले सलाम माता परे वसूले सर जकला उठा पे खुदा हला और दनन शो ही चाहते हो सपड़ा कदर वर कर दाजमु तारीखी और इस्लामी जायरे दादा फलस्तीनियानो इब्तिदा न जायरे और दादा मुसलमानानो किबला अवल के दिल वजना मुंगा देश रजो होगी और हुक्मरानों को दरखास्त है कि अमेरिका बरतानिया फ्रांस जर्मन वगैरह अलग ऐलान हुई जद काबिज मरदूद और मनहूस फौज सरा शरीक यमा और नाजायज काबिज फौज सरा इस्राइल सरा बशाना बशाना मलकियत के जंगे कमा जो 57 मुल्कों ने मुसलमान दी चलता हुआ 42 मुल्कों ने फौज जिस्ताद दे पाकिस्तान आर्मी चीफ हमें मशीका वाला और पाकिस्तान के रिटायरमेंट आखिर तो फौरन आर्मी चीफ हल्का जोर शो
د 42 ملکونو صدا پاره دا فوج جوړ کړي دي دا فوج صرف نام و ناموس د پاره جوړ کړي دي یاد وساته ک بیت المقدس زما او د استا په لاس لا مستقل انداز کې اوتلو فلسطینیان د علاقې نه وېستل شول بیا استا بیت الله هم په خطر کې ده استا مدینه منوره هم په خطر کې ده خو یاد وساته دا داسې یو ځای دی چې احادیثو کې راځي چې مسلمانانو جنگ به راځي یهودیانو سره او صرف یو غرقد ونه ده چې هغه به پناه یهودي ته ورکوي نور بکانی هم آوازونه کوي یا مسلم هذا یهودی راشه یهودی در اخواته او چون چون کر مسلمانان به دوی لرم قتل کوي یو ونه به پناه ورکوي بیا به دجال راځي او دا ته مقام لوط دی عیسی علیه السلام به راکوزیږي او دا ته به د مسیح الدجال لره مرداروي یاجوج ماجوج به دې ځای نه راځي سلیمان علیه السلام حکومت دلته کړی دی زکریا علیه السلام عبادت محراب دلته دی داود علیه السلام محراب دلته دی حکومت یې دلته کړی دی او د ما عزیزانو د انبیاء مسکن دی ابراهیم علیه السلام دې ځای ته هجرت کړی دی نو د ټولو انبیاء سره موږ مسلمانانو یو نسبت دی ټیک ده اولاد لحاظ سره به مو نسبت نه وي خو تابع هغه چاته وایي چې د په حکمو مطابق چلیږي موږ د انبیاءو چیرې حد تک نه دی کړی د انبیاءو چیرې بې قدري مو نه ده کړې د یهودیانو په یوې ورځې کې اویا انبیا شهیدان کړي دي نو موږ وایو چې دلته زموږ حق دی فلسطینیانو حق دی خپله قبله دې موږ ته حواله شي او دا تبارک وتعالی دې داسې ورځ راولي چې په خپلو سترګو باندې موږ ووینو چې بیت المقدس داسې آزاد دی لکه نن موږ او تاسو جوماتونه او مسجد حرام آزاد دی الله تبارک وتعالی دې دې مجاهدینو ته سره نصرت وفرمایو استقامت دې ورنصیب کی او الله تبارک وتعالی دې غیبانه مدد وفرمایي الله پاک دې اسرائیل او د دوی ملګري ټول ذلیل او رسوا کړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین